हाई मोहतरम इब्तिसाम इलाही अस्सलाम वालेकुम। हुजूर अक़दस आपसे शुरू करूँगा, ये मैं बात दिल से कह रहा हूँ, सोच के नहीं कह रहा। अल्लाह के घर में कोई शय, बाकी तो खैर कायनात की बात है ना, अल्लाह के घर में कोई शय अल्लाह के हुक्म के बगैर तो नहीं हो सकती। आपके घर में आपके हुक्म के बगैर नहीं हो सकती, अल्लाह के घर में कैसे हो सकती है? जब अल्लाह के घर के दरवाजे बंद हो जाएं तो आप इस अशारे को कैसे देखते हैं? देखिए, मैं देखता हूँ कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने इनफरादी तौर पर भी और इज्तिमाई तौर पर भी बस्तियों के ज़वाल और उतार और चढ़ाव का जिक्र किया है। अल्लाह तबारक व तआला इनफरादी सतह पर इरशाद फरमाते हैं, मा असाबकुम मिन मुसीबह फबिमा कसबत अयदीकुम, जितनी भी मुसीबतें तुम्हें आती हैं दर हकीकत तुम्हारे अपने हाथों की कमाई है। दूसरे मुकाम पर अल्लाह अपने हाथों की कमाई है, यानी हमारे गुनाहों की वजह से। दूसरे मुकाम पे अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, ज़हर अल फसादु फिल बर्रि वल बहर बिमा कसबत अयदीन नास, खुशकियों और तरियों पर इंसानों के अमाल ने फसाद को ज़ाहिर कर दिया। तीसरा एक मिसाल दिया और उसके ऊपर अपनी बात को वाइंड अप भी करूंगा। अल्लाह तबारक व तआला ने एक बस्ती की मिसाल दिया, ज़रबल्लाहु मसलन क़रियतन कानत आमिनतन मुतमइन्ना। अल्लाह एक बस्ती की मिसाल देते हैं जिसमें अमन भी था, अमन यानी कि बैरूनी अमन, और इत्मीनान भी था यानी दाखिली अमन, दोनों अमन थे, दोनों चीजें थी। अल्लाह आमिनतन मुतमइन्ना यातीहा रिज़्कुहा रगदन मिन कुल्ली मकान, और सबसे बड़ी बात यह थी कि उनका रिज़्क भी उनको बाफरागत हर जगह से आ रहा था। कमाल ही था। हाँ, कमाल ही था, कमाल था। अमन भी था, इत्मीनान था, रिज़्क भी था। फ़कफ़रत बिअनउमिल्लाह, तो उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों की नाशुक्री की। फ़अज़ाक़हल्लाहु लिबासल जूइ वल खौफ़ि बिमा कानू यस्नऊन, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनसे वो नेमतें छीन कर उनके ऊपर खौफ और भूख को मुसल्लत कर दिया। तो आप अब इस बस्ती के तनाजुर में अगर अपनी बस्ती के ऊपर गौर करें, ये बताने वाला कौन है? अल्लाह तबारक व तआला। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में ये बता रहे हैं एक बस्ती की मिसाल, जिसको बताने वाला कौन है? अल्लाह तबारक व तआला। फिर बताइएगा, ये बताने अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, अल्लाह तबारक व तआला खुद फरमाते हैं कि एक बस्ती जिसके अंदर अमन, इत्मीनान, रिज़्क की तीनों अंदरूनी अमन भी था, बैरूनी अमन भी था, रिज़्क भी वाफिर था, सब कुछ था, लेकिन अल्लाह ने उसको तबाह क्यों किया? फ़कफ़रत बिअनउमिल्लाह, अल्लाह की नेमतों के साथ कुफरान किया, कुफरान नेमत किया, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर खौफ और भूख के अज़ाब को मुसल्लत कर दिया। अल्लाह ने हमें कौन कौन सी नेमतें नहीं दी इस मुल्क के अंदर? मौसम यहाँ पे थे, मादनियात के ज़ाहिर यहाँ पर थे, अल्लाह की नेमतें यहाँ पर थी, लेकिन हमने कौन सी अल्लाह तबारक व तआला की ताबेदारी के रास्ते को इख्तियार किया? हमने कौन कौन से मुकाम पे उसकी नाफरमानी नहीं की? फाशी हमने की, नाप तोल में कमी हमने की, नमाजों से एराज़ हमने किया, लोगों के हकूक़ हमने गसब किए, बहनों के विरासत के हिस्से हमने खाए, वालिदैन की हिदमत से एराज़ हमने किया, यतीमों को धक्के हमने दिए, मिस्कीनों को खाने की तरकीब हमने नहीं दी। तो उसके बाद अगर अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे ऊपर आज इस खौफ को और भूख को मुसल्लत किया है, तो दर हकीकत हमें अपना मुहासबा खुद करने की ज़रूरत है। सामने ना आग लगा दी है, खुदा की कसम। कितना सच बोला यार, खुदा की कसम। ये हमेशा सच बोलते हैं, हमें लगता नहीं है कभी। अगर सच नहीं बोलेंगे ना, हाँ, तो इससे भी बुरे हालात होंगे। एक छोटी सी बात मैं गुजारिश करूंगा कि एक ये शय देखिए कि पहले ये था कि हम फलां जगह चले जाएंगे, फलां जगह, कोई दुनिया का कोना ऐसा है जो इससे महफूज रहा हो? अब जाए कहीं, फरार का कोई रास्ता नहीं, फरार का कोई रास्ता नहीं। और ये कि उसका ये कि उससे बचकर कहाँ जाओगे? भाग सको तो भाग लो, जितना भाग सकते हो। शाह जी, वो आपने तो बड़ी अजीब सी बात कर दी और आपने तायद भी बड़े सोचे समझे बगैर कर दी। आप सोच के जरा आप तायद कीजिएगा। ये जो 3-3, 4-4 हमने नेशनैलिटियां ली हुई थी, तो अब वो लोग नहीं जा सकते उन मुल्कों में? नहीं, उन मुल्कों में जाएंगे कैसे? चले क्या वहां पे जाए कोरोना का खतरा खत्म हो जाएगा? चले जाएंगे। 2-2 लाख डॉलर हमने खर्चे हैं इस पे। हमने अल्लाह की राह में भी कोई दाखिल नहीं होने देंगे। वो कहते हैं टेस्ट कराओ, दाखिल हो भी जाए, क्या कोरोना क्या अमन मिल जाएगा? बिलाल भाई, ये ऐसा मौका आ गया कि जहां पे अमन जो है ना एक ही जगह पे मौजूद है, वो बारगाह इलाही है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ना उसके सिवा किसी का हौल है, ना उसके सिवा किसी की ताकत। तो मैं ये बात समझता हूं, अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से पनाह नहीं मिल सकती। पनाह अगर मिलेगी तो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह से मिलेगी। अच्छा, ये बात जिंदगी में इस वक्त इस क्राइसिस के अंदर साहब, जितनी सच्ची ये बात इस वक्त लग रही है ना, ये बात कभी भी इतनी सच्ची नहीं लगी थी। क्या देखें जी, बुनियादी तौर पर बात है, अल्लाह तबारक ने सूरह क़ियामा में जो एक बात कही है, बड़ी अजीब बात है। मैंने देखा अगर उस बात पे अकेले पे गौर कर लिया जाए तो इंसान सारी बातों को समझ जाता है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, बलिल इंसान वला नफ्सिही बसीरा, और इंसान को पता होता है वो क्या कर रहा है। वलऊ अलका माज़ीरा, चाहे कितनी भी मादरतें या हुज्जतें क्यों पेश ना करे, उसको अपना पता है, उसको पता होता है मैं करके आ रहा हूँ। तो जब इंसान को पता होता है मैं क्या कर रहा हूं, तो उस वक्त अल्लाह और उसके दरमियान जितने भी मामला होते हैं, लोगों को हाँ वो कितनी भी तसल्लियां क्यों ना दे ले, उसे पता था मेरे अंदर का मुजरम क्या करता रहा। क्या बात है। तो ऐसे आलम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला एक बात बड़ी खूबसूरत इरशाद फरमाते हैं, और वो रास्ता निजात का रास्ता है, वो रास्ता फलाह का रास्ता है, और इसके बरक्स कोई भी रास्ता फलाह का नहीं है।
اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ، کہ جو بھی مصیبت آتی ہے میرے اذن یا میرے حکم کے ساتھ آتی ہے. ومن یؤمن باللہ یہدی قلبہ، اور جو پھر مجھ پہ ایمان لے آتا ہے میں اس کے دل کی اصلاح کرتا ہوں، اس کو راستہ دکھاتا ہوں اس سے نکلنے کا. کیا بات ہے. اب یہ بات یہ ہے کہ جب ہم کیا نظام بنایا اللہ نے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے نظام بنایا. مصیبت آئی اور اس کے بعد میں نے اکاؤنٹیبلٹی کی اور میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے رجوع کیا تو اللہ تبارک مجھے نکلنے کا راستہ دکھا رہا ہے. اب اس کے مد مقابل کر میں یہ بات ہے، غلطی بھی میں نے کی، گناہ بھی میں نے کیا، نافرمانی بھی میں نے کی، معصیت بھی میں نے کی، اور پھر بھی رجوع اللہ کے اوپر تیار نہ ہوا، پھر بھی حجت بازی والے راستے پر رہا، تو مجھے یہ بات ہے پھر واپسی کا راستہ کہاں سے ملے گا. اچھا یہ جو آپ نے ہاتھ اٹھا کے کہنا اللہ کی طرف رجوع کیا، یہ رجوع کتنا ہے؟ اللہ میری توبہ، بس ایک آیت اس پر ضرور پڑھوں گا. یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، اے میرے بندو جو اپنی جانوں پہ زیادتیاں کر چکے میری رحمت سے نا امید نہ ہونا. ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بے شک تمام گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. جب اللہ تبارک و تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں، اور پھر میں یہ سمجھتا ہوں 3 بڑے گناہوں کا ذکر اللہ نے سورہ فرقان میں کیا، شرک کا ذکر کیا، قتل کا ذکر کیا، زنا کا ذکر کیا. اب ان کی گریوٹی کو سمجھنا کچھ مشکل نہیں کتنے بدنی گناہ ہیں، لیکن ساتھ یہ اعلان فرمایا الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات. جو ان گناہوں کے بعد توبہ کو لے کے آئے، ایمان کو لے کے آئے، عمل صالح کو لے کے آئے، تو میں اس کے گناہوں کو معاف نہیں کروں گا بلکہ گناہوں کو نیکیوں کے ساتھ تبدیل کر دوں گا. کیا ہوئے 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 اللہ نے قرآن میں اوف، توبہ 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 توبہ. اللہ نے کہا کہ ان کو کہو ہائے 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 ہائے، اپنے رب سے معافی مانگ لیں، انہو کان غفارا، وہ معاف کرنے والا ہے. لیکن بلال بھائی بات بڑی سیدھی سی ہے، بندے کو بندے پہ ظلم بند کرنا ہوگا. واللہ میرا دل کہتا ہے ایک بات کہ دنیا والوں، کشمیریوں پہ لاک ڈاؤن ہوا تھا نا، ساری دنیا بند ہو گئی، اب بھی ان کا خیال کر لو، ممکن ہے وہاں سے کوئی ایسی اٹھی ہو جس نے تم سب کو بند کر دیا ہے پکڑ کے، جس نے کسی نے فکر نہیں کی. آج خود لاک ڈاؤن ہوئے ہیں. برما میں، فلسطین میں کیا ہوا، برما میں کیا ہوا، کسی نے نہیں سوچا، کچھ نہیں سوچا. جہاں تک ابھی آج اپنی جانیں حلق میں آئی ہیں تو اب سوچ رہے ہیں آپ کے پروگرام چونکہ سارے کشمیر کا کوئی نہیں سوچ رہا، اپنا سوچ رہے. بلال بھائی ایک درخواست میں جو ہمارے بالخصوص عرب ممالک میں بھائی ہیں جو کہ وہ بہت زیادہ آپ کا پروگرام دیکھتے ہیں، ان سے ہاتھ جوڑ کے کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھو ہم ادھر مشکل میں ہیں، آپ وہاں مشکل میں ہیں، لیکن وہاں کے قوانین کے مطابق اپنے آپ کو رکھو. اگر آپ کو منع کیا مسجد نہیں جانا ہے تو مسجد مت جاؤ بھئی، وہاں کے علماء ذمہ دار ہوں گے نا، یا حکمران ذمہ دار ہوگا، تمہاری ذمہ داری تو نہیں ہے. تو خدا کے لیے وہاں کے قوانین پہ جو سعودی عرب میں ہیں، جو امارات میں ہیں، وہ پریشان، وہاں کی حکومتیں ایک اس بیماری سے پریشان ہے، ایک ان لوگوں کی وجہ سے، اور دوسرا یہ ہمارے پاکستانی بھائی بالخصوص جو ہیں، اور خدا کے لیے میں بڑی ذمہ داری سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اگر ذمہ دار ہوگا بالفرض کہ آپ نے جماعت سے نماز نہیں پڑھی تو وہاں کا مفتی اعظم ہوگا یار. آپ کی بات کو آپ کی بات صرف انڈوس کرنے کے لیے بات کرنا چاہتا ہوں. علماء کام تو کنسلٹنسی ہے نا، مشاورت دینا ہے. جب حکمران کوئی بات نافذ کر دیتا ہے تو اس کے بعد پھر علماء پہ اکاؤنٹیبلٹی نہیں رہتی، اور شریعت بھی یہ کہتی ہے. پھر دیکھیں اگر میں چاہتا ہوں، میں کھلی رہے مثال دے رہا ہوں، مشاورت دیتا رہتا ہوں، پھر بھی حکمران اگر بند کر دیتے ہیں تو پھر میں اکاؤنٹیبل نہیں ہوں، بالکل پبلک گناہ گار نہیں رہے گی. پھر تو حکام کے اوپر ذمہ داری آئی ہوتی ہے کہ انہوں نے اس بات پر کیوں غور نہ کیا یا کیوں اس بات کو سمجھنے کی. لیکن اس بات کو ماننا جو ہے، ماننا نہیں کرنا چاہیے، بغاوت نہیں. یہ بات نہیں، یہ مسجد کی بات تو بعد میں ہم کرتے ہیں، سڑکوں پہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ کیا ہو رہا ہے، یعنی سیر سپاٹے پہ لوگ نکلے ہوئے ہیں. اگر تم نے یار رجوع اللہ پہلے بھی نہیں کیا، اب اس کو پکنک کا باعث بنایا ہوا ہے، ابھی بھی تم اس کے اوپر یعنی سیر و تفریح پہ لگے ہوئے ہو، ابھی بھی تعیشات پہ لگے ہوئے. کچھ تو خدا کا خوف کرو، کچھ تو بارگاہ رب العالمین میں آؤ، کچھ تو اللہ کی بات میں گڑاؤ. نہیں ہے مری میں جا کے دیکھیں اور باقی جو مقامات ہیں ان پر دیکھیں. بہت سے لوگ گئے اللہ کی بارگاہ میں کہ بار الہ بندہ میں تیرا ہوں، مطلب سے ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھ کے نہیں دعائیں کرنا، نہ اپنے تنہائی میں بیٹھ کے، اور وہ اندرون سے یہ کہ میں تیرا بندہ ہوں. اپنے بھی بچوں کو بھی انکلوڈ کریں، کیوں جی بالکل ان کو بھی انکلوڈ کریں. ہر گھر سے آواز اٹھے، ہر گھر سے گڑگڑاہٹ کی آواز، کہ میں تیرا ہی بندہ ہوں، تیرے علاوہ میرا در کوئی نہیں ہے، میں جو مانگ رہا ہوں وہ تو دینے والا ہے، تیرے علاوہ کوئی ایسا کائنات میں اور کوئی نہیں ہے جو مجھے معافی دے سکے، جو میرے گناہوں کی، جو میری لغزشوں کی، جو میری خطاؤں سے درگزر کر لے، وہ صرف تیری ہی ذات ہے. اپنے گھروں میں بیٹھو، ذکر اذکار کرو، استغفار کرو، سجدے میں اپنا سر ڈال دو.
कैसे मुमकिन है वो करीम तुम्हें माफ नहीं करेगा? माफी मांगने वाला तो साहब भाई, जब दिल में आवाज आती है, दिल में आवाज आती है, आज अल्लाह ने घर बंद कर दिया, आज मस्जिद नबवी के दरवाजे बंद कर दिए, कोई तो गलती मेरे से हुई होगी ना। देखें जी, बुनियादी तौर पर बात यह है कि मैं ये बात समझता हूँ, हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, उसके साथ साथ इस बात को भी तो गौर करने की जरूरत है कि उम्मत जो है उनके आज नक्शे कदम पे चल रही है कि नहीं चल रही। गौर ये है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस कायनात में वाहिद ज़ात अक़दस है जिसके बारे में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, मन युती रसूल फ़क़द अता अल्लाह, जिसने आपकी बात को मानना है उसे अल्लाह तबारक व तआला की बात को मानना है। क्या मुकाबला किया? क्योंकि अल्लाह ताला ने कहा कि वो जो भी फरमाते हैं वो तो दरहकीकत अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के ऊपर फरमाते हैं। क्या बात है, क्या बात। तो मैं ये बात समझता हूँ जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुरूस हैं उनमें रजू क्या बात है, इसको सबसे ज्यादा उसको अपनाने की जरूरत है। और ये बात मैं आपके सामने जरूर ऑडियंस को सामने आपके जरिए कन्वे करना चाहूँगा आपके प्लेटफॉर्म से, कि कायनात में वाहिद दर जो अल्लाह तबारक व तआला का दर है, वहां पे कभी इंसान के अमाल जाया नहीं जाते, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला खुद फरमाते हैं, इन्नी ला उज़ीउ अमल आमिल मिनकुम मिन ज़करिन व उन्सा, मैंने कभी किसी अमल करने वाले के अमल को दाया नहीं किया, चाहे मर्द हो या औरत हो। आगे अल्लाह तबारक व तआला एक और मुकाम पे फरमाते हैं, वमा तुक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम मिन खैरिन तजिदूहु इंदल्लाह, कि जो भी तुम खैर का काम करोगे उसको अल्लाह के पास लाजमन मौजूद पाओगे। इसका मतलब यह है कि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात जो है वो इंसानों के ऊपर बेपनाह रहमत फरमाने वाली, बेपनाह करम फरमाने वाली है। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ पे ऊपर आया है? प्रॉब्लम तो यहाँ पे ऊपर आया, हम तो हयात तय्यबा के हकदार थे अगर हम नेक होते, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, मन अमिला सालिहम मिन ज़करिन व उन्सा व हुवा मुमिनुन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यबतन, कि जो भी मर्द और औरत नेक अमल करेगा मैं उसको हयात तय्यबा अता करूंगा। क्या वो हयात तय्यबा आज हमारे पास मौजूद है? हमारी जिंदगी तो खौफ की जिंदगी। इस बात को जरा खोल के कीजिए। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि जो बंदा, हयात तय्यबा से मतलब है हयात तय्यबा पाकीज़ा जिंदगी, पाकीज़ा जिंदगी गुजारोगे तो मैं क्या करूंगा? जो नेक अमल करेगा मैं उसको पाकीज़ा जिंदगी अता फरमाऊंगा। खौफ वाली नहीं, कोरोना वाली नहीं, कोरोना वाली नहीं, गम वाली नहीं, बेचैनी वाली नहीं। तो सोचने की बात है, इसका मतलब मेरे अमाल में सय्यात है, मेरे अमाल के अंदर गुमराही है। ये बात जो आप कह रहे हैं ये आपकी जाती राय नहीं है, अल्लाह की बात है। अल्लाह ने फरमाया, मन अमिला सालिहम मिन ज़करिन व उन्सा व हुवा मुमिनुन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यबतन, जो भी नेक अमल करेगा मर्द हो या औरत हो मैं उसको हयात तय्यबा जरूर अता फरमाऊंगा। तो इसका मतलब ये, आज अगर हम हयात तय्यबा से महरूम है तो हमारे भी अमल नेकों वाले नहीं है। अगर नेकोकार वाले हमारे अमल होते तो आज हम इस सारी बलाओं वबाओं की दद में ना होते। दर हकीकत हमें अपने अमाल का पर मुहासबा करने की जरूरत है, अपने अमाल को किताब और सुन्नत के मुताबिक बनाने की जरूरत है, अपने आप को इत्तबाई रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सांचे में डालने की जरूरत है, अपने आप को खौफ इलाही और हशीयत इलाही का पैकर बनाने की जरूरत है। अगर हमने ये काम कर लिया तो इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला बड़े ही गफूर रहीम है और यकीनन हमारी मशाकिल हल हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। इंशाअल्लाह आज सूरत हाल ये है कि आपको यहाँ आटा बेचना है ना, आटा बेचना है, तो आप इस डब्बे के ऊपर, इस टीवी के ऊपर खातून को लेके आ रहे हो। अल्लाह अकबर। आपको मोटरसाइकिल बेचनी है तो आप खातून को लेके आ रहे हो, तो क्या इस हदीस से इनकार किया जा सकता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है जिसका मफहूम इस तरह से है कि जब फाहिशी और यानी बढ़ जाएगी तो फिर अजाब ही आएंगे और क्या होगा? ये कोरोना ना भी आए तो आप आफियत में थे। अच्छा, मेरे पास कोई लफ्ज नहीं है ना। खुदा का वास्ता है, आओ अपने रब की तरफ लौटें, क्योंकि हम तो सारी जिंदगी इनको ये कहते रहे कि आप अपने दिमाग को खुला करें, आप बड़ा सोचें। पढ़े लिखे लोग हैं ना, हम तो इनको यही समझाते रहे कि आप ना करें इस तरह की बातें। रेजर को बेचने के लिए एक औरत आ रही है तो आपको क्या प्रॉब्लम है? हम तो यही समझाते रहे, आइंदा भी यही समझाएंगे। अब ये अजाब आ गया, अब भुगतें इसको बैठ के। हम अल्लाह के नबी का फरमान है, कायनात झूठी हो सकती, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान झूठा नहीं हो सकता कि जो मुझ पर एक बार दरूद पढ़ ले अल्लाह उसके लिए आफियत का दरवाजा खोल। जो एक दरूद पढ़ेगा तो अल्लाह 10 दरूद भेजेंगे और जो पढ़ता ही रहेगा गुनाह भी माफ कर देंगे और गम भी दूर। क्या बात है। हमें भी चाहिए हम अपनी इंडिविजुअल जमा होने की बजाय अपने अपने घरों में जहां खुली जगह है वहां 2 रकाते तौबा की पढ़ें, 2 इस्तिग़फ़ार की पढ़ें, 2 सलातुल हाजा की पढ़ें और उसके आगे सरेंडर कर दें। अब मसला इससे हल नहीं होना बातचीत से, अब सरेंडर करने से हल होगा। अब कोई मालिक आ गए, हम अब आ गए, तूने कहा है माफी मांगो मैं माफ कर दूंगा, हमें माफ कर दे, हम आ गए। कमाल बात है ये बात जो है ना, ये हाथ बांध के कह रहा हूँ कि ये जो 2 रकत नमाज पढ़ के तौबा करके खुली जगह पे अल्लाह से मांगने की बात है। खुदा के वास्ते 22 करोड़ लोग जो हैं इस बात को एक फतवे के तौर पे लें और अपनी ज़िंदगी में शामिल करें। खुदा के वास्ते ये बड़ी आला बात की कि अब जो है ना वो नेगोशिएशन की बात नहीं है, अब सिर्फ तौबा की एक सिर्फ वाकया ज़िमनी तौर पे गार के पत्थर के मौके पे जो टनोवंदी पत्थर था, जब असबाब मुअत्तल हो गए, जब असबाब मुअत्तल हो गए
وہ نیک جستجو کامیاب تھی تھے. وہ ناکامی کا راستہ دیکھ رہی تھی. تو کیا چیز کام آئی؟ دعا کے ذریعے اللہ نے اس پتھر کو ہٹا دیا. تو آج بھی وہی پروردگار سمیع بھی ہے اور مجیب بھی ہے, سن بھی رہا ہے اور جواب دینے والا. آدم سے لے کر آج کے انسان تک کامیابی تو دعا سے ہی ہوئی. دعا سے ہی. کیا بات ہے حضور, اس پوری قوم کے لیے اور مسلم امہ کے لیے دعا فرما دیجیے. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم و الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, اے اللہ ہماری تکلیفوں کو رفع فرما, اے اللہ ہماری سیئات سے درگزر فرما, اور بلیات کو ٹالنے والے پروردگار ہماری بلاؤں کو ٹال دے, آفات کو دور کرنے والے پروردگار ہماری آفات کو دور فرما. اللہ ہم بڑے گناہگار ہیں, بڑے خطا کار ہیں, اللہ سیئات کا ارتکاب کرنے والے ہیں, لیکن اللہ تو غفور رحیم ہے, اللہ تو غفار ہے, اللہ تو غفور ہے, اللہ تو ہماری خطاؤں کو معاف فرما. اے اللہ مسلمانوں کے لیے کشادگی والے راستوں کو کھول دے, اللہ غیب کے خزانوں سے اللہ ہماری مدد فرما, اللہ شفا کا نزول فرما, اللہ رحمتوں کا نزول فرما, اللہ برکات کا نزول فرما. اللہ جو ماضی میں غلطیاں ہو چکی اللہ ان میں ہمیں اپنی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہماری دعاؤں کو قبول و منظور فرما. اللہ ہمیں کتاب و سنت کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمیں اپنی بندگی اور حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے راستے کو اختیار کرنے والا بنا. اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما, اللہ ہماری تکلیفوں کو دور فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.